नरेंद्र मोदी डॉलर कमाने के चक्कर में इसराइल को धड़ाधड़ असलहा गोला बारूद बेच रहा है और यही नहीं बल्कि इसराइल को इफरादी कुव्वत भी फराहम कर रहा है। इसराइल ने चौतरफा जंग का आगाज कर दिया है, हर तरफ तबाही मची है और उम्मीद इस बात की और टिकी हुई है कि आखिर इसराइल कब रुकने वाला है। और इन सब के बीच में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की इसराइल के प्रधानमंत्री नेतन्याहू से फोन पर बातचीत नई चर्चा को शुरू कर चुका है। नरेंद्र मोदी ने दोबारा फोन किया है और आज फोन किया है बेंजामिन नेतन्याहू को। उन्होंने कहा है कि जो दहशतगर्दी कर रहे हैं आप उनको मार रहे हैं, हम आपके साथ हैं। मतलब ये कि जो हिजबुल्लाह के चीफ को मारा है आपने ठीक किया। उन्होंने कहा कि हर एक्शन का कॉन्सिक्वेंसेज होंगे और हमें उसका तैयार रहना चाहिए क्योंकि इंडिया इजराइल एक्सेस बहुत स्ट्रांग है। एक चीज वाज़ेह हो गई है, इजराइल ने जो भी किया है उसके पीछे मगरब की, अमेरिका की आशीर्वाद थी और वो आशीर्वाद हिंदुस्तान के लिए भी है। बी वेरी क्लियर ऑन दैट। अच्छा, हाँ, इसमें कोई नहीं। वो स्पेशल डिफेंस पार्टनर का रोल दिया है उन्होंने। आप ये देखें ना, 5000 पाउंड वजनी 85 बॉम्ब अगर ना होते तो सिर्फ जो टेक्नोलॉजी तो काम नहीं हो रहा था ना, प्रॉपर आपने एक्सप्लोजिव्स मार के ये अच्छा, भारत ने गुज़िश्ता दहाई के दौरान भी मैं आपको जरा बताऊं कि इसराइल से $2.9 बिलियन मालियत की फौजी साजो सामान दरामद किया था। इसमें जंगी ड्रोन, मिसाइल, रडार और निगरानी का जो निजाम है वो शामिल है। बेसिकली जब इंडिया इजराइल की साइड लेता है तो वो बेसिकली ये कह रहे होते हैं कि जो तुम इजराइल इस्लामिस्ट को टारगेट कर रहे हैं, इंडिया कह रहा है कि जो इस्लामिस्ट मिलिटेंट्स को टारगेट कर रहे हो वो ठीक कर रहे हो, हम तुम्हारे साथ हैं। मैं हैरान ये हो रहा हूँ कि अभी मई में स्पेन ने एक मालबरदार बहरी जहाज को भारत से इसराइल जाते हुए रोका था जिसमें 27 टन फौजी सामान मौजूद था। हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड एंटरटेनमेंट सिर्फ यूट्यूब पर। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। नरेंद्र मोदी ने भारत के जो वजीर आजम है उन्होंने टेलीफोन किया है इजरायली प्राइम मिनिस्टर बेंजामिन नेतन्याहू को और उन्होंने ये कहा है कि खास तौर पे ये दो चीजें हैं। एक तो ये है कि जो नरेंद्र मोदी ने यूनाइटेड नेशंस के अंदर, अगर आपको याद हो, तो मुलाकात की थी महमूद अब्बास से, लेकिन नरेंद्र मोदी ने दोबारा फोन किया है और आज फोन किया है बेंजामिन नेतन्याहू को और उस टेलीफोन में उन्होंने कहा है कि हमने खित्ते की डेवलप होती सूरत हाल पे डिस्कस किया। क्या डिस्कशन नरेंद्र मोदी कर सकते हैं? नरेंद्र मोदी ने ये डिस्कशन की होगी कि बहुत अच्छा किया, हसन नसरुल्लाह जो है वो ईरान के इस वक्त टॉप के सपोर्टर थे और अमेरिका और इजराइल की एक बड़ी जो गठजोड़ है, जो एक सपोर्ट है, अमेरिका कहता है और बहुत सारे और मुल्क कहते हैं कि भाई हसन नसरुल्लाह को मारा जाना ठीक है। कहा जाता है कि काफी दुनिया के जो वेस्टर्न मुल्क हैं वो हिजबुल्लाह को समझते हैं कि ये एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है। इंडिया के अंदर मैं देख रहा था कि इंडिया के अंदर जो ईरान के और फलस्तीन के जो एम्बेसडर्स हैं वो एक कॉन्फ्रेंस में शरीक हुए हैं जहां पे हसन नसरुल्लाह जो है वो उसको जो टारगेट किया गया है उसको वो कंडेम कर रहे हैं। सो इट मीन्स कि भारत के अंदर एक डिवाइड नजर आ रही है, सिचुएशन है कि हुकूमत जो है वो एक टेसिड सपोर्ट कर रही है या कंप्लीट सपोर्ट कर रही है इजराइल को और कुछ एक हद तक आप समझ लें कि जो आपके एनालिस्ट हैं, मीडिया जो है वो कम्प्लीटली इजराइल की साइड ले रहा है और सपोर्ट कर रहा है। बेसिकली जब इंडिया इजराइल की साइड लेता है तो वो बेसिकली ये कह रहे होते हैं कि जो तुम इजराइल इस्लामिस्ट को टारगेट कर रहा है, इंडिया कह रहा है कि जो इस्लामिस्ट मिलिटेंट्स को टारगेट कर रहे हो वो ठीक कर रहे हो, हम तुम्हारे साथ हैं। और फिर वो घर में भी फैसला करते हैं कि हमें भी कश्मीर के अंदर उन इस्लामिस्ट को अटैक करना है जो भारत की फौज और पुलिस पे हमले करते हैं। ठीक है जी। अब अगर देखा जाए तो ये एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट इस सेंस में कि आप सिंपली ये कह दें कि आपने हिजबुल्लाह की जो लीडरशिप को मारा ठीक किया। अब है क्या, नरेंद्र मोदी ने ये जिक्र नहीं किया
کہ آپ نے حزب اللہ کے چیف کو مارا تو اچھا کیا. انہوں نے کہا ہے کہ جو دہشت گردی کر رہے ہیں آپ ان کو مار رہے ہیں, ہم آپ کے ساتھ ہیں. مطلب یہ کہ جو حزب اللہ کے چیف کو مارا ہے آپ نے ٹھیک کیا. شاید صاحب اس صورتحال میں پاکستان کو کیا کرنا چاہیے؟ ایک امپورٹنٹ بات جو انڈائریکٹ ہے کہ انڈو اسرائیل ایکسس بن گیا ہے. اچھا. اور آج آپ نے ٹویٹ بھی دیکھی ہے اشوک سوین کی جو پروفیسر ہے, انہوں نے کہا جو پیجرز بیچے تھے جیسے بم بنے تھے وہ انڈین ایک بندے نے بھیجے تھے جوز, اور اس کے خلاف سرچ وارنٹ ناروے نے ایشو کر دیا آج. اور اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا قطر نے 8 انڈین کی سزائے موت دی تھی کہ یہ اسرائیلی ایجنٹ. لیکن یہ انڈو اسرائیل ایکسس تو بڑا پرانا ہے. جب 1998 میں آپ انفارمیشن منسٹر تھے, پاکستان نے نیوکلیئر دھماکے کرنے کا فیصلہ کیا تھا, تو اس وقت بھی اسرائیل نے پاکستان کی ایٹمی تنصیبات پر حملے کا منصوبہ نہیں بنایا تھا؟ اس کو تو ہم نے کنوے کر دیا تھا ان کو کہ یہ ہمارا جو نیوکلیئر پروگرام ہے, ہمارا جو نیوکلیئر دھماکہ ہے, یہ ساؤتھ ایشیا اسپیسیفک ہے. اس کے مذہب سے کوئی تعلق نہیں. مجھے یاد ہے کہ انڈین جرنل نے مجھے کہا, میں اسپوکس مین تھا, چیف اسپوکس مین, او یو پاکستانیز یو ہیو دا اسلامک بوم. I said, General, I never realized bombs have religions. Otherwise, India has the vegetarian bomb. تو یہ آپ اس کو کنفرم کریں نا کہ اسرائیل نے 98 میں ہمارے ہم نے پھر کنوے کیا تھا کہ ہمارا جو نیوکلیئر پروگرام ہے وہ ہندوستان کے حوالے سے ہے, وہ جنوبی ایشیا سے حوالے سے ہے اور دفاعی ہے. آپ کو یقین ہے کہ آج بھی اسرائیل پاکستان کو اپنے لیے تھریٹ نہیں سمجھتا؟ اس کو نہیں سمجھتا, ناٹ ایٹ آل. نہیں, ہم نے کوئی اقدامات نہیں کیے, لیکن انڈیا سمجھتا ہے. لبنان سے زیادہ اینٹی اسرائیل مظاہرے تو پاکستان میں ہوتے ہیں. نہیں, پاکستان کے عوام کے سینٹیمنٹ تو 80 سال پرانے ہیں. قائد اعظم نے کیوں سٹینڈ لیا تھا فلسطین پر, علامہ اقبال نے کیوں سٹینڈ لیا تھا فلسطین پر. یہ تو ہمارے ڈی این اے کا حصہ ہے, فلسطین اور کشمیر. یہ تو ہمارا, بیکاز ہماری ایک پین اسلامسٹ سوچ ہے. یہ بتائیں کہ جو یو این میں جو بھارت کے وزیر خارجہ ہیں انہوں نے آزاد کشمیر کا ذکر کیا, اس کو ہمیں سیریس لینے کی ضرورت ہے؟ میرے خیال میں سیریس لینا چاہیے. اچھا. کیونکہ ان کی جو میں اس دفعہ اسپیچ میں نے دیکھی ہے اس کے ذرا دھمکی کے مجھے بو آتی ہے اور اس میں جہریانہ بو آتی ہے, اور اسرائیل کے جو ماڈل ہے وہ ان کے ذہن میں ہے. انہوں نے کہا کہ ہر ایکشن کا کانسیکوینسز ہوں گے اور ہمیں اس کا تیار رہنا چاہیے, کیونکہ انڈیا اسرائیل ایکسس بہت اسٹرانگ ہے. ایک چیز واضح ہوگی, اسرائیل نے جو بھی کیا ہے اس کے پیچھے مغرب کی, امریکہ کی آشیرواد تھی, اور وہ آشیرواد ہندوستان کے لیے بھی ہے. بی ویری کلیئر آن. اچھا. ہاں, اس میں کوئی نہیں. وہ اسپیشل ڈیفنس پارٹنر کا رول دیا ہے انہوں نے, اور اس میں امریکہ کے کچھ لوگوں کو غلط فہمی تھی نا ماضی میں کہ امریکہ میں کچھ دے گا یا اسرائیل کو تسلیم کر لیں, یہ کر دیں, یا اپیزمنٹ کر لیں مودی کی. یہ پاکستان میں کچھ غلط فہمی تھی. کچھ لوگ خاکی میں بھی مفتی میں بھی دونوں میں غلط فہمی تھی. ماضی کی بات کر رہا ہوں میں. شکر ہے اب اسٹریٹجک کلیئرٹی بحال ہو گئی ہے. ہمیں واضح ہونا چاہیے کہ آپ کا دوست کون ہے, دشمن کون. میں چیئرمین ماؤ کہتا تھا کہ نو وچ از ہو از یور اینیمی, ہو از یور فرینڈ. پرنسپل کانٹرڈکشن کیا ہے, بنیادی تضاد کیا ہے آپ کا, وہ ان کو پاکستان کھٹکتا ہے کیونکہ پاکستان ہندوستان کی بالادستی کے سامنے کھڑا ہوا ہے. اور پھر ایران ایک وہ واحد قوت ہے جو فل فلیج, اور ان کے بھی آیت اللہ خامنہ ای صاحب کو بھی ایک ایسی جگہ پر چھپا دیا گیا ہے. تو خدشہ یہ ہے کہ وہاں بھی سٹرائک ہو سکتی ہے دوبارہ. یہ کیا ہے کہ آپ جا کے ہندوستان کے اندر آپ ادھر جا کے $77 بلین انویسٹ کرتے ہیں سعودی عربیہ فار ایگزامپل, اور آپ کو $1-2 بلین کا رول اوور نہیں ملتا. ہاں, اس کے لیے بھی آپ کو رونا پڑتا ہے, بلکہ سر کو ٹکریں مارنی پڑتی ہیں. 1-2 بلین جو کچھ بھی نہیں ہے آج کے زمانے میں. پھر تو کوئی پھر بیٹھ جائیں چپ کر کے, پھر اللہ کے اوپر چھوڑ دیں گے. جو مار پڑتی ہے پڑتی رہے. آج ان کو پڑ رہی, کل ہماری باری بھی آئے گی. ہم تو سمجھ رہے ہیں کہ ان کو پڑ رہی ہے, ہم بچے ہوئے ہیں. ہر ملک یہ سوچ رہا ہے. تو آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے. اس ویڈیو کو لائک کیجیے, شیئر کیجیے, سبسکرائب کرنا نہ بھولیے آپ کے چینل EFC کو. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. جے ہند.